अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज मैं आपके साथ सर्दियों की स्पेशल और ताकतवर सौगात पंजीरी की रेसिपी शेयर करूंगी, जिसको तमाम कुदरती अज्जा के साथ रेडी किया जाएगा, जिसके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं। स्पेशली उन लोगों के लिए जिनको हर वक्त सर दर्द, कमर दर्द, जोड़ों में दर्द या फिर हड्डियों में दर्द की प्रॉब्लम रहती है, तो उनके लिए ये बहुत ही स्पेशल रेसिपी है। और उन बच्चों के लिए भी जिनको हर वक्त कंप्यूटर पर काम करना होता है या फिर जिनके एग्ज़ाम हो रहे हैं, तो उनके लिए भी ये बहुत ही ख़ास है। सो इसको बनाने के बाद हम सेव कैसे कर सकते हैं वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो चलिए बिना टाइम ज़ाया किए अपनी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे पास काफ़ी ज़्यादा मिकदार में बादाम मौजूद हैं, जो कि मेरे पास तकरीबन 1 केजी से अबव है। हाफ़ केजी इसके अंदर पिस्ता जाएगा। माशाल्लाह से आप इसके कलर चेक कर सकते हैं, कितने खूबसूरत कलर्स हैं इसके। ये इसके फ्रेश होने की पहचान है। हाफ़ केजी इसके अंदर अखरोट जाएंगे, जो कि दिमाग की कमज़ोरी को दूर करते हैं। 750 ग्राम इसके अंदर कोकोनट जाएगा, जिसको मैंने क्रश कर लिया था। जिन बच्चों की नज़र कमज़ोर है, तो उनके लिए भी ये बहुत ही बेहतरीन चीज़ है। 4 मगज़ जाएँगे इसके अंदर, जिसको मेलन सीड कहते हैं। ये तासीर में गर्म होते हैं, लेकिन इसके हेल्थ बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा हैं। किशमिश जाएगी इसके अंदर हाफ़ केजी, जो कि टेस्ट में बहुत ही मज़े की है और ये खून की कमी को भी पूरा करती है। 100 ग्राम इसके अंदर मखाने जाएँगे और 100 ग्राम ही इसके अंदर गोंद जाएगी। काजू जाएँगे इसके अंदर, जो कि मेरे पास 1 केजी हैं, और इसके अंदर जाएगी सब्ज़ इलायची, जो कि इसके टेस्ट, इसके फ्लेवर को एनहांस करेगी। और एक और ख़ास चीज़ इसके अंदर ऐड होगी, वो क्या है? वो है सूजी, जो कि इसका मेन पार्ट है। ये मैं इस्तेमाल करूँगी 3 केजी क्वांटिटी में। मैं इसको ज़्यादा बना रही हूँ, इसलिए इसके अंदर मैं ज़्यादा क्वांटिटी में ड्राई नट्स ऐड कर रही हूँ। आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ऐड कीजिएगा। यहाँ पर मेरे पास देसी घी है, जो कि प्योर देसी घी है और बहुत ही दूर से मंगवाया है। ये ऐसे ही बॉटल्स में आया था और इसको फ्रीज़ किया हुआ था। मैं इसको बाहर रख रही हूँ ताकि ये मेल्ट हो जाए। ये तकरीबन 4 साढ़े 4 किलो घी है। जब तक ये मेल्ट होता है उतनी देर तक हम अपना नेक्स्ट काम जो है वो शुरू करते हैं। यहाँ पर मेरे पास काफ़ी बड़ा सा इमाम दस्ता है और इसके अंदर हम बारी-बारी सारी चीज़ों को कूट लेंगे। सबसे पहले सब्ज़ इलायची को कूटते हैं। इसको मैं दरदरा सा कूट लूँगी। चलें जी, यहाँ पर इसको थोड़ा-सा ही टाइम लगा है और आप देख सकते हैं कि इसके छिलके जो हैं वो ईज़िली निकल चुके हैं। अब आपने इसको एक बड़ी-सी प्लेट में डालकर छटकना है और छटकने से क्या होगा, जो इसके छिलके हैं वो एक साइड पर हो जाएँगे और सीड जो है वो दूसरी साइड पर हो जाएँगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने छिलके जो हैं वो रिमूव कर दिए हैं और सीड को अब हमने फाइन सा इसको पीस लेना है। इलायची हमारी रेडी हो चुकी है। अब हमने काजू को पीस लेना है। अगर आप चाहें तो तमाम ड्राई नट्स को ग्राइंडर में डालकर ग्राइंड भी कर सकते हैं, जिससे इसका फाइन सा पाउडर जो है वो बन जाएगा। लेकिन मुझे पाउडर नहीं चाहिए, मुझे थोड़े से इसके अंदर इसके चंक्स भी चाहिए, इसलिए मैं इसको इसी तरह से रेडी करूँगी। लेकिन अगर आप चाहें तो आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक इसको ग्राइंड भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर बादाम रेडी कर लेंगे, इसी तरह से 1 बाय 1 सबको रेडी कर लेंगे। बादाम दिमाग की कमज़ोरी को दूर करता है और इसके अलावा इसके अंदर जो कुदरती ऑयल होता है वो आपकी स्किन को ग्लो करने में काफ़ी बेहतरीन साबित होता है। ये हो चुका है रेडी, तो अब आ गई है बारी पिस्ते की। तो इसको भी हम इसी तरह से इमाम दस्ते में अच्छी तरह से कूट लेंगे। इसके भी बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं। ये आपके दिल और दिमाग को मजबूत बनाता है। इसके अलावा ये गुर्दों की सफाई में अहम किरदार अदा करता है और इसके अलावा इसका अहम काम ये है कि ये क़ुव्वत हाफ़ज़ा को भी बढ़ाता है। जैसे-जैसे ये पिस रहा है, इसके कलर्स आप चेक कर सकते हैं, माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत इसके कलर्स हैं। ये इसकी पहचान है इसके फ्रेश होने की। ये भी रेडी हो चुका है। बहुत ही ख़ालिस और प्योर ऑर्गेनिक तरीके से हम इसको बनाएँगे। यहाँ पर अब हमने किशमिश को भी धो लिया है। किशमिश के अंदर काफ़ी ज़्यादा डस्ट होती है, मिट्टी होती है, जिसको निकालना ज़रूरी होता है, इसलिए इसको आप खुले पानी में वॉश कीजिएगा। अब यहाँ पर मैंने पैन के अंदर 4 टू 5 टेबल स्पून देसी घी के ऐड किए हैं और इसके अंदर शामिल कर दी है गोंद। गोंद जिसको एडिबल भी कहते हैं। इसको हमने अच्छे से फ्राई करना है, लेकिन लो फ्लेम पर फ्राई करना है। इसके फ्राई होने की पहचान ये है कि जैसे ही ये फूल कर पॉपकॉर्न की तरह हो जाएगी, तो इसको हम हाथ में लेकर प्रेस करेंगे तो ये पाउडर फॉर्म में आ जाएगी। ये इसके फ्राई होने की पहचान है। इसके भी बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं। गोंद जो है वो हमारी हड्डियों को मजबूत बनाती है। ये है इसकी पहचान। आप देख सकते हैं कि ये फूल चुकी है। अब आपने उसी पैन के अंदर 4 टू 5 टेबल स्पून देसी घी ऐड करना है और इसके अंदर ऐड कर देने हैं मखाने और इनको भी आपने लो फ्लेम पर ऐसे ही भूनना है जैसे कि हमने
گوند کو فرائی کیا تھا۔ اس کو بھی سیم میتھڈ سے آپ نے فرائی کرنا ہے، اور جب یہ پھول جائیں گے تھوڑے سے اور ان کو آپ ہاتھ میں لے کر پریس کریں گے تو یہ بھی اچھے سے پس جائیں گے۔ ان دونوں چیزوں کو آپ نے الگ الگ پاؤڈر فارم میں لے آنا ہے۔ اب یہاں پر میں نے بڑا سا دیگچا لے لیا اور اس کے اندر ایڈ کر دیا ہے دیسی گھی۔ ایک بوٹل میں ڈال چکی ہوں، سیکنڈ والی میں اس کے اندر مزید ایڈ کر رہی ہوں۔ یہاں پر گھی جو ہے وہ میلٹ ہونا شروع ہو چکا ہے۔ چولہے کی فلیم میڈیم پر ہے۔ جیسے ہی گھی میلٹ ہو جائے گا تو اس کے اندر آپ نے سوجی ایڈ کر دینی ہے۔ سوجی ڈالتے ہی آپ نے چولہے کی فلیم جو ہے سلو کر دینی ہے اور اس کو آپ نے سلو فلیم پر ہی بھوننا ہے۔ جیسے ہی سوجی اس کے اندر ایڈ کی ہے تو مجھے لگ رہا ہے کہ جیسے تھرڈ والی بوٹل بھی دیسی گھی کی اس کے اندر جائے گی، تو اس لیے میں تیسری والی بھی اس کے اندر شامل کر رہی ہوں۔ اگر آپ اس کو کم گھی میں بنانا چاہتے ہیں تو یہ آپ کی اپنی چوائس ہے، لیکن میں اس کو ادھر زیادہ گھی میں ہی بناؤں گی کیونکہ ہم نے اس کو ہیلدی بنانا ہے۔ اب اس کے اندر الائچی کا پاؤڈر ڈال دیں گے۔ سوجی کو آپ نے مسلسل بھونتے جانا ہے، تقریباً اس کو آپ کو بھونتے ہوئے 15 سے 20 منٹ لگیں گے۔ 15 سے 20 منٹ کے بعد یہ اچھے سے ریڈی ہو جائے گی۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کو بھونتے ہوئے تقریباً 15 منٹ ہو چکے ہیں۔ چولہے کی فلیم بالکل لو پر ہے۔ لو فلیم پر ہی آپ نے اس کو بھوننا ہے اور بھونتے ہوئے آپ نے مسلسل چمچ چلاتے رہنا ہے۔ یہاں پر میں آپ کو چیک کروا دیتی ہوں۔ اس کو آپ نے بہت زیادہ ڈارک کلر میں نہیں لانا، بلکہ جیسے ہی سوجی کا کلر لائٹ پنک کلر آنا شروع ہو جائے تو سمجھ لیں کہ آپ کی سوجی جو ہے وہ بھون چکی ہے، ریڈی ہو چکی ہے۔ یہ آپ چیک کر سکتے ہیں۔ اب اس کے اندر ہم نے کٹے ہوئے بادام ایڈ کر دینے ہیں، کیونکہ ہم نے ان کو پہلے گھی میں نہیں فرائی کیا تھا، اس لیے اب ہم اس کو فرائی کریں گے گھی کے اندر۔ بہت ہی ہیلدی یہ ہماری ایک ریسیپی تیار ہوگی۔ اس کو آپ بنائیں، پورا ونٹر اس کو انجوائے کریں، بچوں کے ساتھ کھائیں، اپنی فیملی کے ساتھ کھائیں، اس کو سب بہت ہی انجوائے کریں گے۔ اب اس کے اندر آپ نے 4 مغز شامل کر دینے ہیں، جس کو دردڑا سا کوٹ لیا تھا، لیکن کوٹنے سے پہلے ان کو میں نے کھلے پانی میں واش کر لیا تھا کیونکہ ان کے اندر بھی تھوڑی سی مٹی مجھے نظر آئی تھی، اس لیے میں نے اس کو واش کر لیا تھا۔ اس پوری ریسیپی کو تیار کرنے میں 4.5 کلو دیسی گھی کا استعمال ہوا ہے۔ تو جیسے جیسے اس کے اندر نٹس ایڈ کرتے جائیں گے تو گھی کا پتہ بھی نہیں چلے گا کہ کہاں گیا، اس لیے یہ والی کوانٹٹی بہت ہی بہترین ہے۔ لیکن جو فیملیز جو ہیں وہ دیسی گھی پسند نہیں کرتی تو وہ جو ہے اس کو کوکونٹ آئل میں بھی بنا سکتی ہیں، اس کا کوئی بھی ایشو نہیں ہے۔ سلو فلیم پر آپ نے نٹس کو بھی فرائی کرتے جانا ہے۔ اب اس کے اندر گوند شامل کر دی ہے۔ گوند کے بہت سارے فائدے ہیں، یہ آپ کی سکن کو گلو کرتی ہے، جن کو کانسٹیپیشن کا مسئلہ ہے اس کے لیے بھی یہ بہت ہی بہترین چیز ہے۔ اب اس کے اندر آپ نے اخروٹ شامل کر دینے ہیں۔ اخروٹ بھی بہت ہی فائدہ مند ہے، بچوں کے لیے بھی بہت ہی ضروری ہے، دماغی کمزوری کو دور کرتے ہیں اور یہ ہے ہی دماغ کے لیے، اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں۔ بچوں کو آپ اس فارم میں بنا کر دیجیے گا، بچے اس کو بہت ہی انجوائے کریں گے۔ یہاں پر پستہ بھی میں ایڈ کر رہی ہوں، پستہ میں تھوڑا سا بچا کر رکھ لوں گی اس کی گارنشنگ کے لیے۔ ویسے تو بچے کھانے میں بہت ہی نخرے کرتے ہیں، بہت ہی چوزی ہوتے ہیں، نہ تو دیسی گھی کا استعمال کرتے ہیں اور نہ ہی نٹس کو کھاتے ہیں، لیکن اگر ہم بچوں کو اس فارم میں بنا کر دیں گے تو بچے اس کو بہت ہی انجوائے کریں گے۔ اب اس کے اندر آپ نے کوکونٹ شامل کر دینا ہے، جس کو ہم نے کرش کر لیا تھا۔ اس کے بہت سارے فائدے ہیں جو کہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر چکی ہوں۔ اس کو بھی آپ نے گھی کے اندر تھوڑا سا فرائی کرنا ہے۔ اب اس کے اندر جائے گی کشمش۔ کشمش جو ہے وہ بہت ہی ٹیسٹی ہے، یہ گرین والی چھوٹی والی کشمش ہے جو کہ بہت ہی ٹیسٹی ہوتی ہے۔ ایک دفعہ آپ اس کو ٹیسٹ کر لیں تو آپ اپنا ہاتھ ہی نہیں روک پائیں گے کھانے سے۔ ان کو آپ نے اچھی طرح سے مکس کر لینا ہے۔ اس میں بہت ساری ایسی چیزیں بھی استعمال ہوئی ہیں جو کہ تاثیر میں گرم ہے، اس لیے اس کا آپ نے تقریباً 3 to 4 ٹیبل اسپون ڈیلی کا استعمال کرنا ہے۔ ایسے نہیں کرنا کہ ایک دن استعمال کیا ہے تو اس میں کوئی پاور نہیں آئی، بلکہ آپ نے اس کو ڈیلی لائف میں استعمال کرنا ہے۔ تو استعمال کر کے دیکھیے گا، انشاءاللہ آپ خود محسوس کریں گے کہ آپ کا دماغ جو ہے وہ کمپیوٹر کی طرح چلنے لگ گیا ہے۔ اب اس کے اندر شوگر ایڈ کر دوں گی۔ شوگر آپ اپنے ٹیسٹ کے اکارڈنگ ایڈ کیجیے گا، میں یہاں پر اپنے ٹیسٹ کے اکارڈنگ اس کے اندر شوگر ایڈ کر رہی ہوں۔ شوگر ایڈ کرنے کے بعد چمچ چلانا بہت ہی مشکل ہو چکا ہے، اس کو میں سلولی مکس کرتی ہوں اتنی دیر تک۔ اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے ہوئے بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کر دیں۔
वीडियो अच्छी लगे तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये इम्यून बूस्टिंग रेसिपी बहुत ही पसंद आई होगी। अच्छा जी, इस रेसिपी को आप पूरा विंटर सेव करके भी रख सकते हैं। सेव करने का तरीका ये है कि इसको आपने किसी भी एयर टाइट जार में बंद करके फ्रिज के अंदर रख देना है, तो इसको आप पूरा विंटर एंजॉय कीजिएगा, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। इसके साथ ही व्यूअर्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपके कमेंट्स पढ़ के मुझे बहुत ही खुशी होती है। अपना और अपनी फैमिली का बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। एक और नई मज़ेदार और टेस्टी रेसिपी तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।